अच्छा, तो अभी जी उन लोग का थोड़ा सा इलाज करते हैं। जो कुत्ते बोल रहे हैं हमें, तो तुम लोग कुत्ते हो, तुम लोग इस निज़ाम के कुत्ते हो, तागूती निज़ाम के। तुम इसके कुत्ते का मतलब पता है, वो वफादार होता है। हम अल्लाह के वफादार हैं, और तुम इसके तलवे चाटते हो। तुम इसके ये असल कुत्ते तुम लोग हो। बैंड के लोड़ो, चूतियो। समझ में आई? हद मेरे इस निज़ाम, इन गुलामों की ज़िंदगी, इन गुलामाना ज़िंदगी, चोर लुटेरे, इस तरह के लोग, दो नंबर घटिया तरीन लोग, इस तरह के लोग गरीब आवाम को पीस रहे हैं। जुल्म का निज़ाम है। इस निज़ाम को कब तक रहने दिया जाएगा? अल्लामा इकबाल अपने फरिश्तों को एक शेर में कहते हैं कि उठाओ मेरे दुनिया के गरीबों को जगा दो, काग़े उम्र के दरो दीवार को हिला दो। जिस खेत से मजदूर को ना हो मुयस्सर रोजी, उस खेत के हर गोशे गंदुम को जला दो। तो जला दो आज, ये उड़ा दो, इन सबको तबाही मचा दो, बर्बाद कर दो। अब आप लोग ये 10 साल हमने लगाए। तुमने कभी किताब खोल के देखा है जो तालीम बदलने की बात कर रहे हो? छूतियों, बहन के लोड़ो। और हमें आके बोलते हो कि इन कुत्ते हमारे कुत्ते हैं ये। हाँ, हम वफादार हैं, हम अल्लाह के वफादार हैं। समझा? तुम कुत्ते हो, तुम बहन के लोड़ो, तुम कुत्ते हो, चूतियों। ये जिहाद है, ये इनकलाब है, ये इनकलाब आ रहा है अब। समझ में आई है? और जिहाद बैक वक्त क्या नाम है, एग्रेसिव भी होता है और डिफेंसिव भी होता है। हमें ये लोग कहते हैं कि जो है हुकूमत की तलब कर रहा है। हम लोग, मेरे आपको पार्टी में कोई एक ऐसा बंदा भी नहीं मिलेगा जो इस ओहदों का गुलाम होगा। वो सिर्फ रज़ाए इलाही, अल्लाह के लिए जो भी कर रहे हैं वो अल्लाह के लिए। वो अहदे ओहदों का गुलाम नहीं है। उनको पता है कि ये जो ओहदा है ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। इन सारी चीज़ों के कोई गुलाम नहीं है। हमारा एक मकसद है, वो ला इला, घर घर के अंदर ला इला इल्लल्लाह पहुंचेगा। एक एक घर, वो सोशल सिस्टम, वो सिस्टम, वो इकोनॉमिक सिस्टम जो कि मैंने बताया हुआ है, वो पहुंचाएंगे हम। आप लोग भी इस डिफेंस के अंदर से हम पूरे कराची में फैलाएंगे, और आग लगा दो आप लोग सब भी। और यहां से पूरे कराची से इंशाल्लाह पूरे पाकिस्तान के अंदर अब यह निज़ाम कायम होने वाला है। किंग्स कल्चर जिंदाबाद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टार्ट द नेम ऑफ अल्लाह, द मोस्ट बेनिफिशिएंट, द मोस्ट मर्सीफुल। बहुत अच्छी खबर आ रही है आप लोगों के लिए। क्या नाम है अपना, जो लूसीफ़र का फैमिली और टी वाई लोग को तो मैं सुधार दिया बिल्कुल। वो लोग एकदम सुधर गए और मेरी कॉपी कर रहे हैं, ओरिजिनल मेरी कॉपी करने की कोशिश कर रहे हैं, और मेरे तरह बातचीत कर रहे हैं, और मेरे तरह मेरी पूरी पर्सनैलिटी को भी कर रहे हैं, और नात पढ़ रहे हैं मेरी तरह। स्टेटस भी अच्छे लगा रहे हैं, और स्टेटस उस तरह के लगा रहे हैं ये लोग के जिससे मेरी पर्सनैलिटी जो है वो मेरी जैसी पर्सनैलिटी उसी तरह का अब वो स्टेटस भी लगाने लग गए हैं माशाल्लाह से। इनको तो मैंने सुधार दिया। बहन के पकौड़ों, लोड़ों नहीं बोल सकता क्योंकि रमज़ान का महीना है, इसलिए बहन के पकौड़ों बोलूँगा। बहन के पकौड़ों की बारी है। चोर खान और इमरान बेमानी की टीम ने, उन लोगों ने जो स्टेटस लगाया था कि क्या नाम है कि तालीम को ठीक करेंगे, तो बहन के पकोड़े थे। कभी किताब खोल के देखी है तुम लोगों ने? जो तुम लोग क्या नाम है वीडियोस जो मैंने बनाई हुई है एजुकेशन के ऊपर, वही तुम लोग लाया जो किताब खोल के तुम छापते रहे। वो जो गाना गाया था, लाया जो किताब मैंने खोल के थी, सिर्फ छापते रहे, तलवे मेरे चाटते रहे। वही काम करना है बहन के पकोड़ों। मैंने वीडियोस बनाई हुई है एजुकेशन के ऊपर। अच्छा, एक और, ये आवारा कुत्ते कह रहे हैं हम लोगों को, हमारे टीम्स को, कि आवारा कुत्ते हैं, इनका सदेबाप करना पड़ेगा। आवारा कुत्ते और जो है इंस्टीट्यूशन जो इनका जो है एजुकेशन पे ऊपर हम काम करेंगे। लोग ये वीडियो बना रहे हैं। अच्छा, एक और बात है, मीडिया जो है हमारे ऊपर बहुत 24 घंटे नज़र रखती है, और मीडिया कहती है कि हम तो देखते भी नहीं है इनकी वीडियोस, इन बेकार लोगों की वीडियो हम देखते नहीं है। कि नज़र ये लोग 24 घंटे रखते हैं हमारे ऊपर। अभी भी हमारे ऊपर कैमरा लगाया हुआ है, और अभी भी हमें देख रहे हैं, सुन रहे हैं। फिर ये लोग टूर पर जाएंगे भी, थोड़े 1 महीने बाद इनका टूर है, वर्ल्ड टूर पर जाते हैं, तो वहाँ जाके अपना जो है कहानियाँ सुना रहे होते हैं मेरी वीडियोज़ देख कर, मेरे से सीख कर। यही इन लोग के लिए भी ये लागू होता है। लाया जो किताब खोल के सिर्फ छापते रहे, तलवे मेरे चाटते रहे। अच्छा, तो अभी जी उन लोग का थोड़ा सा इलाज करते हैं। जो कुत्ते बोल रहे हैं हमें, तो तुम लोग कुत्ते हो, तुम लोग इस निज़ाम के कुत्ते हो, तागूती निज़ाम के। तुम इसके कुत्ते का मतलब पता है, वो वफादार होता है। हम अल्लाह के वफादार हैं, और तुम इसके तलवे चाटते हो। तुम इसके ये असल कुत्ते तुम लोग हो। बैंड के लोड़ो, चूतियो। समझ में आई? हद मेरे। अच्छा, उसके बाद जो है क्या नाम है, मेरा मकसद इनकी कहानी आप लोगों में सुना देता हूँ।
کہ یہ جو کیا ہو رہا ہے, جو میرے پیچھے جو کتے چھوڑے ڈی ایچ اے فیز 5 اور 6 میں, یہ ہے نا یہاں پر ڈی ایچ اے فیز 5 اور 6 کے اندر جو ہے وہ چور خان اور عمران بھیمانی کی حکومت ہے نا ابھی, تو ان کو میرے سے خطرہ ہے, اور صحیح بولوں تو مجھے ان سے خطرہ ہے, کیونکہ ہمیں اس نظام, ان غلاموں کی زندگی, ان غلامانہ زندگی, چور لٹیرے, اس طرح کے لوگ, 2 نمبر گھٹیا ترین لوگ, اس طرح کے لوگ غریب عوام کو پیس رہے ہیں. ظلم کا نظام ہے, اس نظام کو کب تک رہنے دیا جائے گا؟ علامہ اقبال اپنے فرشتوں کو ایک شعر میں کہتے ہیں کہ اٹھاؤ میرے دنیا کے غریبوں کو جگا دو, کاغذ عمرہ کے در و دیوار کو ہلا دو, جس کھیت سے مزدور کو نہ ہو میسر روزی, اس کھیت کے ہر گوشہ گندم کو جلا دو. تو جلا دو آج, یہ اڑا دو, ان سب کو تباہی مچا دو, برباد کر دو. اب آپ لوگ یہ ساری میرے غریبوں اور میرے عوام, میرے تمام لوگ, اس نظام کو اب قائم نہیں رہنے دو, بالکل تباہ برباد کر کے رکھ دو. یہ کب تک چلے گا یہ غلامی کا نظام؟ اب حقیقی آزادی آئے گی, اور اب صرف کنگز کلچر کی حکومت آئے گی اس کے بعد. اور کنگز کلچر ڈی ایچ اے فیز 5 کے اندر اور 6 کے اندر یہاں پہ قائم ہونے والا ہے. اور یہ ہے ابھی ان کی حکومت ہے, ابھی چور خان پی ایم ایل این اور کیا نام ہے عمران بھیمانی, جو کہ اس کا ہے ابھی کیا نام ہے پیپلز پارٹی کا ہے. ان دونوں کی ایک مشترکہ حکومت قائم ہے, اور یہ دورہ بہت جلد ختم ہونے والا ہے, اور اب کنگز کلچر کا دور آئے گا. اچھا ایک اور بات ہے, یہ لوگ مجھے کہتے ہیں, میرے والد صاحب جو ہے, پاپا جو تھے میرے, وہ بھی چیئرمین رہ چکے ہیں, تو یہ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ جو ہے کیا نام ہے اپنے ابا کے اس کے اوپر آ رہا ہے, اپنے ابا کا نام پہ وہ جو ہے وہ کر رہا ہے, یا نہ میرے ابو کو کوئی طلب تھی یہ سب کی عہدے کی, تم لوگ اپنی اس میں ڈالو, اس ہول میں, گانڈ میں ڈال لو تم لوگ اپنے اس عہدوں کو. ہمیں نظام چینج کرنا ہے, وہ بھی اس نظام کے خلاف تھے, اس نظام کو چینج کرنا ہے. اور دوسری بات, وہ تعلیم جو میں نے وہ جو شیر علی جو تھا, جب وہ جو ہے اکیلا ہو گیا تھا, اور اس کے بعد اپنے پیشنز کے بارے میں جان رہا تھا, خود کے بارے میں وہ کو اپنے اندر ڈیپلی ریسرچ کر رہا تھا, اپنے اندر خود کو پہچاننے کی کوشش کر رہا تھا, اس کے اندر جو چینجنگ آ رہی تھی, اس کے اندر جو ہے وہ کیا نام ہے پیار اس کے اندر آ رہا تھا, لو آ رہا تھا, لوگوں کے لیے ہیلپ, دوسروں کے لیے مدد کرنے کا جذبہ اس کے اندر آ رہا تھا, اس کے سیلف کی پیوریفیکیشن ہو رہی تھی, وہ انٹروسپیکشن ہو گئی تھی اس کے اندر, وہ پرسنالٹی اس کی ایسی ہو گئی تھی کہ ہر اس پہ وہ راضی ہو گیا تھا, ہر مصیبتوں پہ, ہر چیلنجز پہ جو آتی تھی اس سے وہ سیکھنے کی کوشش کرتا تھا, اور اس سے وہ پازیٹیو نکالنے کی کوشش کر رہا تھا, ہر چیز کے اندر سے وہ پازیٹیو نکالتا تھا وہ بچہ. تو اس کو یہ جب پتہ چلا کہ بھئی اللہ تعالیٰ نے اسے جو ہے وہ ایک کیا نام ہے اس تعلیم کے اندر آپ کو اس کو آگے بڑھانا ہے, تو یہ 10 سال ہم نے لگائے. تم نے کبھی کتاب کھول کے دیکھا ہے جو تعلیم بدلنے کی بات کر رہے ہو چھوتیوں, بہن کے لوڑو, اور ہمیں آ کے بولتے ہو کہ ان کتے ہمارے کتے ہیں یہ. ہاں ہم وفادار ہیں, ہم اللہ کے وفادار ہیں, سمجھا؟ تم کتے ہو, تم بہن کے لوڑو, تم کتے ہو چوتیوں. یہ جہاد ہے, یہ انقلاب ہے, یہ انقلاب آ رہا ہے اب, سمجھ میں آئی ہے؟ اور جہاد بیک وقت کیا نام ہے ایگریسو بھی ہوتا ہے اور ڈیفینسو بھی ہوتا ہے. ہمیں یہ لوگ کہتے ہیں کہ جو ہے حکومت کی طلب کر رہے ہیں, ہم لوگ, میرے آپ کو پارٹی میں کوئی ایک ایسا بندہ بھی نہیں ملے گا جو اس عہدوں کا غلام ہوگا. وہ صرف رضائے الہی اللہ کے لیے جو بھی کر رہے ہیں وہ اللہ کے لیے, وہ عہدوں کا غلام نہیں ہے. ان کو پتہ ہے کہ یہ جو عہدہ ہے یہ بہت بڑی ذمہ داری ہے, ان ساری چیزوں کے کوئی غلام نہیں ہے. ہمارا ایک مقصد ہے, وہ لا الہ, گھر گھر کے اندر لا الہ الا اللہ پہنچے گا, ایک ایک گھر, وہ سوشل سسٹم جو وہ سسٹم, وہ اکنامک سسٹم جو کہ میں نے بتایا ہوا ہے وہ پہنچائیں گے ہم. آپ لوگ بھی اس ڈیفنس کے اندر سے ہم پورے کراچی میں پھیلائیں گے, اور آگ لگا دو آپ لوگ سب بھی, اور یہاں سے پورے کراچی سے انشاءاللہ پورے پاکستان کے اندر اب یہ نظام قائم ہونے والا ہے. کنگز کلچر زندہ باد.